अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने किया है एक दौरा पेशावर का और यहाँ पर उनकी मुलाकात हुई है अली अमीन गंडापुर साहब से भी और मोहसिन नकवी साहब भी साथ मौजूद थे। अहम दौरा ये क्यों गर्दाना जा रहा है इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ जी आज बात करेंगे इमरान खान साहब की तरफ से एक अहम दरख्वास्त दायर कर दी गई है, बल्कि इन्हीं दिनों में एक दो तीन अहम दरख्वास्तें दायर कर दी गई हैं, तो इससे मुतालिक भी आपको अपडेट करेंगे। ख्वाजा आसिफ साहब और कुछ दीगर लोग PMLN के आज बड़े बिगड़े नजर आए। इसकी क्या वजह है और असेंबली इजलास में आज क्या कुछ होता रहा, ये भी बड़ा दिलचस्प है जानना। आज मरियम नवाज साहिबा ने एक तकरीर के दौरान बड़ा अजीबोगरीब सा मुतालबा कर दिया है और 5 साल की मोहब्बतें मांग ली हैं, तो ये बड़ी अजीब सी उनकी गुफ्तगू थी। इस पर थोड़ी सी बात करेंगे। मिलिट्री ट्रायल्स में आज क्या कुछ हुआ ये भी बात होगी और फिर आखिर में ये भी बात करेंगे कि आज 13 जनवरी को, जबकि अब 13 जनवरी तो तकरीबन गुजर चुकी है, लेकिन जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रही हूँ ये आखिरी इस वक्त टाइम चल रहे 13 जनवरी के और ये वही टाइम है जिस दिन इस घटिया और जालिमाना निज़ाम की बुनियाद रखी गई थी। 13 जनवरी का एक अफसोसनाक फैसला जिसको आज पूरा 1 साल हो चुका है और निज़ाम इंसाफ की बरसी भी मैं कहूँगी कि ये हो रही है आज के दिन। तो इसके ऊपर जो है मज़ीद बात करते हैं, इससे जुड़ी अहम खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जी कि बड़ा हंगामा खेज दिन था। हुकूमत को पहले तो समझ ही नहीं आ रही थी कि उन्होंने रिएक्ट कैसे करना है। क्या वो इस बात के ऊपर ये नैरेटिव बनाएं कि जी PTI की कोई डील हो रही है, PTI कोई डील मांग रही है। अगर ये ऐसा नैरेटिव बनाते हैं तो जाहिर अगला सवाल हर कोई उनसे यही करेगा कि भाई अगर डील हो रही है तो इसका मतलब आप नहीं कर रहे, तो फिर कौन कर रहा है डील, तो फिर ये क्या जवाब देंगे। इसलिए इनको बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि इन्होंने बात क्या करनी है। फिर कभी आके ये कहना शुरू कर देते थे कि जी इनको तो किसी ने मुंह नहीं लगाना, बस अभी जरा सी ढील दी है लेकिन फैसला तब्दील नहीं हुआ और अभी इनके साथ होना वही है जो होना है वगैरह वगैरह। तो इस किस्म का भी नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई, लेकिन सच्ची बात यह है कि आज ये कंफ्यूज नजर आए। नैरेटिव में कोई यकसानियत नहीं थी, ये समझ नहीं आ रही थी कि एग्जैक्टली कहना क्या चाह रहे हैं। और बहुत से लोग तो चूंकि सरप्राइज्ड थे, उन्हें इतना एहसास ही नहीं था, इतना पता ही नहीं था कि ये फैसला नहीं आएगा, तो वो खुद ही शॉक में थे। इसलिए उन्हें खुद एकदम से समझ भी नहीं आ रही थी कि वो इसके ऊपर कहें तो क्या कहें। तो काफी ज्यादा सुबकी का जो है वो सामना इन हालात में करना पड़ रहा था। बहरहाल इस सारी सिचुएशन के बाद जो इम्पोर्टेंट आज की कुछ चीजें हैं उसमें ये कि इस फैसले की ना आने की और फिर जो PTI की तरफ से एक इसके ऊपर स्ट्रॉन्ग किस्म का रिएक्शन भी आया है, उसके हवाले से एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इसका असर जो है मैं आज कौमी असम्बली में भी नजर आया। कौमी असम्बली के इजलास में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करके एहतजाज किया, जो कि शहबाज शरीफ साहब का अपना ही दिया गया मशवरा है, उसके अकॉर्डिंग ही उन्होंने एहतजाज किया। लेकिन उनके इस एहतजाज को बहुत बुरा माना जो हुकूमती वज़रा हैं और जो उनके लोग हैं। और ख्वाजा आसिफ साहब तो वैसे थ्रू आउट ही बड़े बिगड़े रहते हैं, बल्कि बहुत ही गैर संजीदा और अजीबोगरीब से रकीक से हमले भी करते जा रहे होते हैं। तो बहरहाल आज वो कौमी असम्बली में भी इसी तरह बहुत बिगड़े हुए नजर आए और बड़ा गुस्सा कर रहे थे कि जी इनसे क्यों आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, देख लें ये किस तरह बिहेव करते हैं वगैरह वगैरह। तो इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे। अता तारड़ साहब भी आज काफ़ी गुस्से में नजर आ रहे थे। इसी तरह मैं मलिक अहमद खान साहब को भी देख रही थी, तो वो भी कोई मुज़ाकरात के लिए बहुत पॉजिटिव नजर नहीं आ रहे थे। मरियम साहिबा तो बहुत सी तकरीरों में कह चुकी हैं कि इनके साथ कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए, दहशत गर्दों के साथ दहशत गर्दों वाला सलूक होना चाहिए। तो ये बेसिकली जो PMLN का आप कह सकते हैं कि एग्रेसिव ग्रुप जो है वो बेसिकली चाहता है कि कोई बातचीत ना हो और वो चाहता है कि बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो PTI को कुचल कर रख दे और PTI की कोई इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात नॉर्मलाइज ना हो। और इसके लिए ये हर हद तक जाने के लिए तैयार है। मतलब वो अपनी बूट पॉलिशिंग से भी उनको खुश करके पूरी तरह उनको राजी रखना चाहते हैं ताकि दूसरी तरफ से कोई उन्हें ऐसी गुंजाइश ना मिल सके कि कहीं से किसी और रास्ते से कोई आके उनके साथ दोस्ती कर ले, तो ये उनके लिए नाकाबिल कबूल है। तो खुद भी वो बिछे हुए हैं, लेटे हुए हैं बिल्कुल। और उसके साथ साथ इनको दूसरा ये भी एक जाहिर है कि खौफ है कि अगर बिल्कुल हमारी सर से इस्टेब्लिशमेंट की जो छतरी है वो भी हट गई तो फिर हमारे पल्ले तो वैसे ही कुछ नहीं है, तो फिर हम करेंगे क्या। तो ये सारी सूरत हाल है जिसके लिए जाहिर है कि इनको तो ये सूट नहीं करता। मजे की बात यह कि PTI खुद भी
जो पीटीआई के अंदर भी लोग हैं उनमें से भी बहुत सारे लोग, अगरचे जो ये प्रैक्टिकल सी एक हमारी अफसोसनाक सियासत है उसमें वो खुद भी समझते हैं कि जी अगर कोई डील मिल रही है, कोई फेवर मिल रही है या कोई बातचीत हो रही है तो बस हमें उचक लेना चाहिए। वो जीतो पाकिस्तान में कहते हैं ना, ले कि अगर जो कुछ भी मिल रहा है बस ले लो और मामलात को सीधा करो। जबकि दूसरी तरफ वो ग्रुप है जो ये समझता है कि ये इतनी कुर्बानियां इसलिए नहीं दी कि अगर हमें थोड़ी सी फेवर मिल जाए या कोई हमारी तरफ मुस्कुरा के देख ले तो हम कहें कि चलो जी हम तो सब कुछ भूल गए। तो ऐसा नहीं होगा। हम अपने उसूलों पर खड़े हैं। जब इतना कुछ बर्दाश्त कर लिया है, लाशें तक भी दे दी हैं, तो फिर उसके बाद अब किसी भी फेवर लेकर, कोई छोटी मोटी फेवर लेकर छोटा मोटा रिलीफ लेने से बात नहीं बनेगी। अब सिस्टम को दुरुस्त ही करना आखिरी और वाहिद हल है। तो जहां इतनी स्ट्रगल कर ली है तो कुछ मजीद भी कर लेंगे, लेकिन अब जो असल प्रॉब्लम है, फसाद की जड़ है, उसको खत्म करना जरूरी है। तो ये जो अब एक हमें नजर आती है सोच में, आप कह लें कि इख्तिलाफ राय, ये पीटीआई के अंदर भी इवन मौजूद है और उसमें भी बहुत सारे लोगों का ये ख्याल हो सकता है। लेकिन अगेन हतमी फैसला चूंकि पीटीआई में इमरान खान का है और वो बिल्कुल क्लियर हैं कि उन्हें कोई डील नहीं चाहिए, ना उन्होंने किसी को कोई डील देनी है, और इसी वजह से जो मामलात हैं वो थोड़े अटके हुए जरूर हैं। लेकिन इस सारे के बीच में एक खबर ये भी बड़ी अहम है कि आज आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो पहुंचे पेशावर। उन्होंने वहां पे पेशावर कोर का दौरा भी किया। उसके अलावा उनकी जो यहाँ पर अली अमीन गंडापुर साहब से और फैसल करीम कुंडी साहब से मुलाकात भी हुई। अमन अमान के हवाले से बेसिकली ये दौरा था और मोहसिन नकवी साहब भी इस मौके पर उनके हमरा मौजूद थे। लेकिन जाहिर सी बात है, जब तस्वीर इस तरह की आए कि जनाब आर्मी चीफ के साथ अली अमीन भी बैठे हुए हैं, फैसल करीम भी बैठे हुए हैं, मोहसिन नकवी भी बैठे हुए हैं, तो फिर पीएमएलएन को दुखती तो हैं ऐसी तस्वीर। जाहिर है कि उन्हें ये तस्वीर कोई बहुत अच्छी तो नहीं लगेंगी, तो उनकी अपनी जगह इस तरह की बातें। लेकिन दूसरी तरफ मजे की बात यह है कि पीटीआई वाले भी बाजुकात इस तरह की तस्वीर पर खुश नहीं हो रहे होते। वो भी कह रहे होते हैं कि भाई हम तो नहीं चाहते हैं कि जो हमारी पार्टी के लोग हैं वो इनके साथ कोई राहो रस्म बढ़ाएं या इस तरह से हो। लेकिन जैसे मैंने पहले कई दफा कहा कि अली अमीन एक इंतजामी ओहदे पर हैं, उन्हें तमाम लोगों से मिलना जुलना पड़ता है, वो बातचीत करते हैं। लेकिन इसमें वैसे मुझे इस तस्वीर में एक हैरत जरूर हुई कि आर्मी चीफ सेंटर में बैठे हुए थे, अवामी नुमाइंदे जो थे वो साइड पर बैठे हुए थे। तो ये कुछ अजीब सी बात लगी। अवामी नुमाइंदों को मेरा ख्याल है सेंटर में बैठना चाहिए और जो बाकी महकमे के अफसर लोग हैं उनको बिल्कुल साइडों पर बैठना चाहिए। तो मेरा ख्याल है चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे का अगर अली अमीन है तो उन्हीं को तमाम जो चीज़ें हैं उसमें लीडिंग रोल पर होना चाहिए अगर सूबे से मुतल्लिक कुछ मामलात हैं तो। लेकिन हो सकता है कि ये अमन अमान के हवाले से कोई सूरत हाल थी तो उसमें कोई ऐसी कोर कमांडर्स बैठे हो या कुछ इस तरह से हो। बहरहाल जो भी है, जो आपका पॉलिटिकल हेड है बेसिकली उस सूबे का या पूरे मुल्क का भी इवन, तो वो जाहिर है वही चेयर कर रहा होता है चीज़ों को, उसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिल रही होती है। अब हमारे मुल्क में वो क्या है जो फार्मूला, वो एक अलग किस्म की बात है कि जाहिर है हमारे मुल्क में तो वजीर आजम की भी वो हैसियत नहीं है माशाल्लाह से। इमरान खान साहब ने तो खैर वजीर आजम को उर्दली ही कह दिया है, तो वो एक अलग ही कहानी है। बहरहाल ये जो दौरा है जहां इसमें जाहिर है अमन अमान से मुतालिक बातचीत हुई है, आर्मी चीफ ने भी कहा है कि जी हम अमन खराब करने का किसी को भी मौका नहीं देंगे और पूरी ताकत से उसको निपटा जाएगा वगैरह वगैरह। तो ये वाली बातें भी उन्होंने की हैं। लेकिन जाहिर है कि जहां आप मुख्तलिफ किस्म के हालात में होते हैं तो वहाँ हम देख रहे होते हैं कि जाहिर है बहुत सारे दीगर मामलात भी गौर फिक्र में आ जाते हैं। तो अली अमीन तो वैसे भी कह चुके हैं कि वो आर्मी चीफ के साथ कई मौक़ों पर बातचीत करते रहते हैं अपनी पार्टी की मुश्किलात के हवाले से भी और बाकी बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के भी मामलात के हवाले से। तो वो एक उनका तो राब्ता भी है और उनके थ्रू बहुत सारी चीज़ें कम्युनिकेशन भी हो जाती है। तो बहरहाल जी ये आज पीएमएलएन के लिए थोड़ा सा परेशान कुन दिन था और इसीलिए आज वो कुछ बौखलाए फिर रहे थे। मरियम नवाज साहिबा भी आज एक तकरीर में ये कह रही थी कि जनाब अगर 5 साल हमें पूरे करने दिए गए, अगर आपकी मोहब्बतों का सिलसिला जारी रहा, आपकी हिमायत रही, तो पंजाब की और पाकिस्तान की तकदीर बदल जाएगी 5 सालों में। तो इसके ऊपर भी जाहिर है बड़ी बात हो रही थी और सब ये सवाल कर रहे थे कि ये मरियम नवाज साहिबा आखिर किससे मुखातिब हैं और किन से वो कह रही हैं कि जो 5 साल मोहब्बतों का सिलसिला जारी रहा। क्योंकि लोगों ने तो एक ही दफ़ा वोट करना होता है ना, अगर आप लोगों से मुखातिब हैं, अवाम से मुखातिब हैं, तो उन्होंने तो एक ही दफ़ा वोट करना होता है। वो 5 साल के बाद ही फिर उसके बाद उन्हें मौका मिलता है। तो फिर आप ये बात क्यों कह रही हैं कि जी अगर ये जारी रहा, भाई अब तो मिल गया ना वोट, तो फिर तो आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि
کہ 5 سال ملیں گے آپ کو, تو یہ آپ کس کو مخاطب کر کے کہہ رہی ہیں کہ جی 5 سال محبتوں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. اس دن شہباز شریف صاحب بھی اسی قسم کی بات کر رہے تھے کہ جی وسوسے تو ہیں لیکن اگر سلسلہ چلتا رہا تعاون کا تو بڑا زبردست ہوگا. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بیسکلی انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ اب پی ایم ایل این کو بھی بھنک پڑ چکی ہے کہ چیزیں کسی بھی وقت ٹرن اوور ہو سکتی ہیں, اور ان کے لیے شاید پہلے کی طرح حالات اتنے اس طرح سے نہ ہوں کہ وہ بالکل آنکھ کے تارے بن کے بیٹھے رہیں اور ہینڈ ان ہینڈ رہیں, اور باقی بھی کوئی باہر سے بھی کوئی آواز نہ اٹھے اور اندر بھی سب لوگوں کو کچل ڈالا جائے اور کوئی اس پہ کوئی امن اور بالکل انجوائے کرتے ہوئے اقتدار کے مزے لوٹیں. تو انہیں سمجھ آ رہی ہے کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے مینڈیٹ چوری کر کے مزے لوٹتے رہنا, یہ بھی بڑی مشکل گیم ہے. حالانکہ مریم صاحبہ آج کہہ رہی تھی کہ جو مجھے لوگ دعائیں دیتے ہیں میں بڑی پرسکون نیند سوتی ہوں, جبکہ آج کی ان کی آنکھیں بتا رہی تھی کہ وہ کتنی پرسکون ہوتی ہیں. کافی زیادہ ڈسٹرب مجھے تو آج لگ رہی تھی آنیسٹلی. اور پھر باقی وہی ان کی چیزیں جیسے جی جا کے چپک کے تصویریں بنوانا بچوں کے ساتھ, اور اس طرح پتہ نہیں ویسے یہ کیا اس خاندان کی عادت ہے. شہباز شریف صاحب بھی کوئی بندہ دیکھتے ہیں باہر ملکوں میں اور اس طرح چپکتے ہی پھرتے ہیں, تو ان کو بھی اسی قسم کی عادت ہے جہاں موقع ملتا ہے. تو مطلب یہ کیا عجیب سی حرکتیں ہیں ان کی. بہرحال ان کو چھوڑیں, آپ آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ جی آج ملٹری ٹرائلز کے کیس کی بھی سماعت ہوئی, اور اس میں آج کے دن جو ایک اہم بات تھی وہ یہ کہ ایک موقع پر یہ بھی کہا گیا کہ جی اس بات کی بھی کمپلینز ہیں کہ جو ملٹری ٹرائلز ہیں اس میں شفافیت نہیں ہوتی اور جو میرٹس ہیں اس طرح سے فالو نہیں ہو رہے ہوتے وغیرہ وغیرہ. تو ان کو بھی جانچنا ہوگا کہ یہ ٹرائلز کس قسم کے ہوئے ہیں اور ان کی کیا قانونی کارروائیاں کیسے چلی ہیں, پروسیڈنگز کیسے ہوئی ہیں. تو اس کے اوپر ایک جج صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ ہم اس کے اوپر ریکارڈ بھی منگوا کے دیکھ سکتے ہیں, کسی ایک آدھ کیس کا بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے اس کو کیس کو چلایا گیا. تو اس کے اوپر فوراً سے جسٹس امین الدین صاحب جو کہ اس بینچ کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا کہ ہاں اگر ضرورت پڑی تو دیکھ لیں گے ورنہ ایسی کوئی بات نہیں. جیسے وہ فوراً سے ریسکیو کرنے پہنچ گئے کہ ہائے اللہ کوئی ملٹری ٹرائلز کو منگوا کے دیکھ نہ لے کہ اس میں کیا ہوا ہے. بھائی آپ جج ہیں, آپ آئینی بینچ کے سربراہ ہیں, اپنے آپ کو خود ہی ووٹ دے کے آپ سربراہ منتخب ہوئے ہیں, تو آپ کو دھڑلے سے مانگنا چاہیے کہ لے کے آؤ سارا ریکارڈ ذرا دیکھیں تو صحیح کہ آپ لوگوں نے کس قسم کی عدالتیں چلائی ہیں. تو یہاں پر تو یہ صورتحال ہے. اور جو امین الدین صاحب ہیں وہ بالکل قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نقش قدم پر چلتے ہوئے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ بالکل انہی کی فوٹو کاپی ہیں, اور جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خدمت کی ہے امین الدین صاحب بھی اسی طرح سے خدمت کریں گے اور اپنی کرسی پہ کسی کو براجمان بھی نہیں ہونے دیں گے, اتنی خدمت کریں گے کہ کوئی ان کی طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے. تو ان کی اس وقت یہ حالت ہے. لیکن آج کے دن مجھے خاص طور پر ضرور یاد آئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب, کیونکہ قاضی صاحب کے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس نظام انصاف کے ساتھ کر دیا ہے وہ کسی نے پاکستان کے ساتھ اس سے بڑا ظلم نہیں پہلے کیا جو انہوں نے کیا. آج کے دن اس لیے قاضی صاحب یاد آئے کیونکہ آج 13 جنوری تھا, اور یہ وہی دن تھا کہ جس دن قاضی صاحب نے ملک کی سب سے بڑی جماعت سے اس کا انتخابی نشان بلہ چھینا. تو یہ صرف انہوں نے سزا اس ملک کی سیاسی جماعت کو نہیں دی بلکہ عوام کو دی, کیونکہ یہ عوام کے لیے ہوتا ہے. نشان جو ہوتا ہے اس کا مقصد ہوتا ہے عوام تک آپ کا پیغام پہنچانا, عوام کے لیے سہولت قائم کرنا کہ اس نے اپنے ممبر کو ڈھونڈ کر اس کے لیے ووٹ کرنا ہے. تو آپ نے یہ سزا پی ٹی آئی کو نہیں دی تھی بلکہ آپ نے یہ سزا پاکستان کے عوام کو دی تھی, پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹر کو دی تھی. اس لیے دل سے آپ کے لیے لعنتیں بھی نکلتی ہیں, بددعائیں بھی نکلتی ہیں, کیونکہ آپ نے اس ایک فیصلے کے بعد جو متواتر ایک سلسلے کی بنیاد رکھی, عدلیہ میں جو آپ نے قانون اور انصاف کی دھجیاں اڑائیں, جو آپ نے یہ ایک کردار سیٹ کر دیا کہ بے شرمی کے ساتھ آ کر اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی گیم کھیلو, چلاؤ اور ان کی جگہ خود وکالت کرو. یہ جس طریقے سے آپ نے بے رحمانہ طریقے سے انصاف کا قتل کیا اپنی عدالتوں میں, اس سے سر شرم سے جھک جاتا ہے, اس سے تکلیف ہوتی ہے دل میں کہ آپ نے کیا تو کیا کیا. پہلے بھی کوئی عدلیہ کا اتنا مثالی کردار کبھی بھی نہیں رہا پاکستان میں, لیکن کوئی تو ڈھکا چھپا ہوتا تھا, کوئی پردہ ہوتا تھا, کوئی طریقہ ہوتا تھا, کوئی سلیقہ ہوتا تھا. لیکن آپ نے جس ننگے پن کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے اور جس طرح عدلیہ کو آپ نے بے توقیر کیا ہے اس کے بعد تو آپ نے عدلیہ کا کردار ہی ملک سے ختم کر دیا. پہلے ہم سوچا کرتے تھے کہ جی اسٹیبلشمنٹ جو ہوتی ہے اس میں 2-3 لوگ اہم ہوتے ہیں ملک کی اسٹیبلشمنٹ میں, آرمی چیف اہم ہوتے ہیں, چیف جسٹس اہم ہوتے ہیں, وزیر اعظم اہم ہوتے ہیں,
چیف الیکشن کمشنر اہم ہوتے ہیں, کچھ اہم جو اولڈ پوسٹس ہیں وہ اہم ہوتی ہیں, لیکن اب ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ جناب آپ نے یہ ان تمام لوگوں میں سے کس طرح جو کردار ہے بالکل عدلیہ کا, چیف جسٹس کا, وہ بالکل مائنس کر دیا ہے, اور اس کی اب کوئی حیثیت اور کوئی وقت باقی نہیں رہ گئی. اور پھر آپ نے چل سو چل یہ کیا, صرف ایک نشان 13 جنوری والا فیصلہ نہیں بلکہ آن ورڈز بھی الیکشن کو ٹوٹل کنٹروورشل کرنا, اس کو بالکل چرا کے اس مینڈیٹ پہ, اس ڈاکے پہ, اس واردات پہ جس طرح سے آپ نے کور رکھا اور اس کو پروں کے نیچے چھپا کے رکھا, ہر ظلم کو اس پہ آپ نے جس طریقے سے پوری فیسیلیٹیشن کی کہ آپ لوگ جتنا مرضی ظلم کریں, امیدواروں کے گھروں پر چھاپے ماریں, کیمپین نہ ہونے دیں, ان کے گھروں میں چادر چار دیواری کا تقدس پامال کریں, لوگوں کو اغوا کریں, ان کی ویڈیوز بنائیں, ججز کی ویڈیوز بنائیں, آپ جس طرح مرضی لوگوں کو ہراساں کریں, میں نہ خود بولوں گا نہ کسی کو بولنے دوں گا, ایسی کی تیسی. یہ آپ کے کالے کرتوت ہیں قاضی صاحب, یہ آپ کے کالے کرتوت ہیں. آج آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ اس ملک میں, اس سرزمین پر رہ سکیں. اتنی آپ نے ذلت کمائی اپنے لیے کہ آج آپ ایک لمحہ اس ملک کے اندر رہ نہیں سکتے. آپ کے اوپر لوگ ویسے ہی تھوکنا شروع کر دیں گے اگر کہیں آپ نظر آ جائیں تو. یہ حالت ہے آپ کی, یہ آپ نے کمایا ہے. منہ چھپا کے پتہ نہیں دنیا کے کس کونے میں آپ پڑے ہوئے ہیں, لیکن ہماری یہ دعا ہے کہ یہ جو آپ نے سارا کچھ کیا ہے اس کے لیے آپ کو ذمہ داری بھی ملے اور آپ عبرت کا نشان بھی بنے. یہ ہماری دعا ہے آپ کے لیے. بہرحال قاضی صاحب نے تو ایسے میٹر گھما دیا میرا. بس آخر میں آپ کو 2-3 چیزیں بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے 2-3 اہم بریت کی درخواستیں ڈالی ہیں. ایک تو توشہ خانہ جو کیس 2 چل رہا ہے اس وقت, جس کا عدالت میں ٹرائل بھی چل رہا ہے, اس میں بریت کی درخواست کر دی گئی ہے. اس کا جو ایک سالڈ آرگیومنٹ بھی بنے گا, وہ جو ابھی حال ہی میں ضمانت کا تفصیلی فیصلہ آیا ہے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی طرف سے, اس کی طرف سے میرا خیال ہے ایک بہت سٹرونگ آرگیومنٹ بنے گا, کیونکہ اس میں انہوں نے بڑے واضح طریقے سے یہ کہا ہے کہ کس طرح رولز میں تبدیلی کر کے عمران خان صاحب کے اوپر یہ کیس زبردستی کا بنایا گیا ہے. تو بریت تو اس میں بڑی واضح نظر آتی ہے, لیکن اب عمران خان صاحب جو ہے اس سلسلے میں باقاعدہ ہائی کورٹ سے رجوع کر چکے ہیں. تو ایک تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دوسرا, عمران خان صاحب نے 9 مئی کے مختلف کیسز میں بھی اپنی جو ضمانتیں ہیں اور جو پروسیڈنگز ہیں اس کے حوالے سے رجوع کیا ہے لاہور ہائی کورٹ سے. وہاں پہ نیلم اسلم صاحبہ, جسٹس صاحبہ خود یہ کیسز سن رہی ہیں. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے جو یہ تقریباً پچھلے 2-2.5 سال سے ایک سلسلہ پھیلا ہوا ہے, اس کو کہیں نہ کہیں وائنڈ اپ ضرور ہونا ہے, اس کو کہیں نہ کہیں اب کنکلوڈ ضرور ہونا ہے. تو اب ہمیں آہستہ آہستہ چیزیں اس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہوں گی. ہماری تو یہ دعا ہے کہ اس کا جو بھی وائنڈ اپ ہو, جو بھی اس کو کنکلوڈ کیا جا رہا ہے, اس سے پاکستان کے لیے خیر نکلے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایسا ہی ہو. لیکن آنے والے دنوں میں آپ کو بہت سی کہانیاں ضرور سنائی جائیں گی. آپ یقین رکھیے کہ جو لوگ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا حق ہے اور کیا سچ ہے, ان کے لیے یہ جانچنا کوئی مشکل نہیں ہوتا کہ کون سی کہانی فیبریکیٹڈ ہے اور کون سی کہانی سچی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.